अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराफत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन एक बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर बाकायदा से चली है, फटे चले ब्रेकिंग न्यूज़ के। और बड़ी खबर यह है कि इमरान खान को जेल के अंदर भी सिक्योरिटी खदशात हैं, और ये अब मामला बड़ा सीरियस होता जा रहा है, और सीरियस एक सूरत हाल इसकी बनती जा रही है। एक तो इसके हवाले से ट्विटर के ऊपर ट्रेंड मौजूद था, फिर इमरान खान की जो बेगम है बुशरा बीबी, वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट में दरखास्त लेकर गई कि बराए मेहरबानी इमरान खान को जेल के अंदर सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए। लेकिन अब जो खबर आ रही है, खबर यह है कि इमरान खान को शदीद सिक्योरिटी के खदशात है। यानी अडयाला जेल के अंदर इमरान खान मौजूद है, यानी रियासत की स्टेट की कस्टडी में मौजूद हैं, और वहां पर भी इमरान खान को सिक्योरिटी खदशात हैं। उसके बाद खबर चलती है कि इमरान खान को बी क्लास से निकालकर सिक्योरिटी बैरक में मुंतकिल कर दिया गया है। यानी कि ये खबर के मुताबिक इमरान खान जो बी क्लास के अंदर मौजूद थे, उन्हें वहां से निकालकर सिक्योरिटी मामला को सामने रखते हुए उन्हें सिक्योरिटी बैरक में, यानी एक दूसरी बैरक में मुंतकिल कर दिया गया है। अब जिस बी क्लास के हवाले से खबर चली है, इसके हवाले से इमरान खान की बेगम हो, इमरान खान के बुकला हो, उनमें से सभी तकरीबन प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, रोजाना की बुनियाद पर ट्वीट करते हैं कि जनाब कोई भी क्लास नहीं है। इमरान खान को बल्कि जो अटक जेल है उससे भी ज्यादा खराब सेल में रखा गया है। इमरान खान के मूवमेंट्स को बिल्कुल रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है, यानी मूव नहीं हो सकते, और वो चहलकदमी यानी चंद कदम भी इमरान खान चलने के काबिल नहीं है। बस सिर्फ ये कहा जाता है कि हमने कूलर दे दिया है, और इमरान खान साहब खुद ये कहते रहेंगे अभी मौसम ऐसा है कि पंखा बंद करना पड़ता है इस्लामाबाद में, पिंडी में, तो फिर कूलर की मुझे जरूरत नहीं थी। मेरा मसला वॉक का है, मेरा मसला है कि मैं फ्रीली मूव कर सकूं, मैं किताबें पढ़ सकूं। लेकिन उनके बुकला के मुताबिक उन्हें ये सारी चीजें ना तो प्रोवाइड की जाती और ना ही वो फ्रीली मूव कर सकते हैं। उसके बाद खबर यह है कि सिक्योरिटी पर मामूर तमाम अहलकारों की सख्त निगरानी शुरू कर दी गई है। यानी सिक्योरिटी पर जो मामूर अहलकार हैं, जो ऑफिशियल्स हैं, उनकी भी निगरानी की जा रही है। यानी एक रियासत की स्टेट की कस्टडी के अंदर एक बंदा मौजूद है, जेल के अंदर मौजूद है। जेल से ज्यादा महफूज जगह कौन सी हो सकती है, जहां पर अब 24/7 एक बंदे को मॉनिटर कर रहे होते हैं, जहां पर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स मौजूद होते हैं। तो फिर वहां पर भी जो सिक्योरिटी ऑफिशियल्स हैं, उनकी भी निगरानी सख्त कर दी गई है। जेल अमले के तमाम सर मोबाइल फोन उनसे ले लिए गए। तो ये जो खाली खबर को आप प्लान रीडिंग ही करें तो आपको महसूस होता है कि कितना सीरियस एक थ्रेट, खतरा, खदशा महसूस किया जा रहा है इमरान खान को लेकर। और उसके बाद इस तमाम तर स्टेप बाय स्टेप करके इकदाम किए गए, फौरी तौर पर कि दूसरी बैरक में शिफ्ट करना, फिर जो अमला है उनकी निगरानी करना, फिर अमले के मोबाइल फोन ले लेना। तो इट मीन्स की चीजें बहुत ज्यादा सीरियस है। पाकिस्तान के बहुत सारे साफी ये भी क्लेम कर रहे हैं, मैं देख रहा था सिद्दीक जान साहब का एक तजिया था, उनका ओपिनियन था। उनका ओपिनियन ये था कि मुमकिन तौर पर यह भी हो सकता है कि इमरान खान को इससे पहले एक बहुत ही बुरी क्लास में रखा गया था, तो इस तरह के ऑप्टिक्स क्रिएट करके, इस तरह के एक माहौल बनाकर शायद इमरान खान को एक बेहतर फैसिलिटी, एक बेहतर क्लास में या बेहतर सेल में उन्हें मुंतकिल कर दिया गया है, और शायद उसके लिए माहौल बनाया गया है। लेकिन अगर आप इसकी प्लान रीडिंग करते हैं, अगर आप फिर इमरान खान के बुकला की गुफ्तगू सुनते हैं, इमरान खान की बेगम की गुफ्तगू सुनते हैं, तो आपको महसूस होता है कि ये फिर बहुत सीरियस मामला है, बहुत संजीदा नौयत का मामला है, और वाकई इमरान खान को जेल के अंदर भी एक शदीद नौयत का थ्रेट है। यानी इमरान खान के जो वकील हैं नईम पंचोदा साहब, वो अपनी एक वीडियो के अंदर फरमाते हैं कि इमरान खान के साथ वही सलूक किया जा रहा है, वही टॉर्चर किया जा रहा है, वो एंकर इमरान रियाज खान के साथ हुआ है। एंकर इमरान रियाज खान को हमने खुद देखा है, मैंने खुद देखा है, मेरी उनसे मुलाकात हुई है। बड़ा सीवियर टॉर्चर है वो, एक आइसोलेशन का एक ऐसी आइसोलेशन में इमरान रियाज खान को ले जाया गया है कि जिसका एक अपना डर है, अपना एक खौफ है, जिसकी अपनी एक हैवानियत है। और नईम पंचोदा साहब वही बात कर रहे हैं कि यही चीज इमरान खान के साथ की जा रही है। हम देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ को पूरा जोर लगाकर एक पॉलिटिकल पार्टी को कॉर्नर करने की कोशिश की जा रही है, और इससे पहले तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज का नेक्सस और फिर स्टेट यानी जो सिस्टम है वो साथ काम करते रहे। लेकिन अब महसूस हो रहा है कि किसी भी तौर पर सिस्टम अब्जॉर्ब ही नहीं कर पा रहा तहरीक इंसाफ को, उनके कारकुनों को, तहरीक इंसाफ के रैलीज को, उनके जलसों को, उनके आर्गुमेंट को, टेलीविजन पर उनकी गुफ्तगू को। यानी बिल्कुल जीरो टॉलरेंस अभी महसूस हो रही है तहरीक इंसाफ के हवाले से। और खासतौर पर जब से मुस्लिम लीग नून का जो जलसी थी, जो बर्थडे पार्टी थी, जो शादरा में उन्होंने की है, वो जो वहां पर उन्होंने एक महफिल लगाई है, जो पंचायत में ज्यादा लोग आते हैं, वहां पर जो उनका फेलियर हुआ है, जो उनका डिबैकल हुआ है, मुस्लिम लीग नून की जो पॉलिटिक्स खत्म हुई है, बल्कि उनकी सियासत के ऊपर पानी फिरा है। वो जो तंग गली थी, और छोटी सी जो जगह थी, जो बिल्कुल यानी आप एक तरफ से अगर मेरे ख्याल में इस तरह करके वो चीज फेंके दूसरी तरफ जाकर लगती है, उस गली के अंदर बंदे ना जमा करने का मैसेज, पैगाम बड़ा क्लियर है कि मुस्लिम लीग नून फेल हो गई पॉलिटिक्स में। मुस्लिम लीग नून असल में लूज कर गई। लाहौर के अंदर मरियम नवाज शरीफ यानी शरीफ खानदान की एक सबसे ज्यादा पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, यानी शरीफ खानदान का बच्चा वहां पर मौजूद हो और वहां पर लोग इकट्ठे ना हो, ये हाल हो जाए तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि हालत नून लीग की कितनी पतली है और इनकी कितनी तबाही कर गई है। बल्कि बहुत सारे लोग ये भी क्लेम कर रहे हैं, मैंने गुज़श्ता दिन एक सर्वे किया लिबर्टी मार्केट का, वहां पर लोग ये कह रहे हैं कि हमें बकायदा से कहा गया मोटरसाइकिल देंगे, आपको मोटरसाइकिल देंगे, आप अगर 5 बंदे लेकर आ जाते हैं, और बकायदा से कहा गया कि हम नोट करेंगे आपके नंबर, सिम पर आपको मैसेजेस आएंगे, हम आपको मेक श्योर करवाते हैं, अगर आप कोई गारंटी लेना चाहते हैं तो गारंटी भी देंगे,
آپ کو موٹر سائیکل پرووائڈ کیے جائیں گے اگر ایک ایک بندہ 5 بندے لے کر آتا ہے. یعنی اتنی پتلی حالت ہو گئی ہے نون لیگ کی. یعنی سسٹم کو ساتھ رہ کر دھاندلی کر کے پورا زور لگا کر بھی یہ اس وقت عمران خان سے انتخابات نہیں نکال سکتے. اور اسی کی وجہ سے آپ بیانات دیکھ رہے ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ برف باری ہو جائے گی, وہاں پر برف باری ہوگی, اور برف میں ظاہر ہے ووٹر اٹھ کر صبح نہائے گا کیسے, اب پانی ٹھنڈا ہوگا, گیزر نہیں چلے گا, اور ہمارے جو ناردرن ایریاز ہیں یا پھر دوسرے پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر ووٹر کیسے جا کر ووٹ ڈالے گا. ظاہر ہے صبح اٹھ کے نہانا بڑا مشکل ہوتا ہے, ٹھنڈا پانی ہوتا ہے, اور ٹھنڈے پانی سے اور پھر برف میں ووٹر کس طرح سے 10 فٹ کی برف کو چیرتا ہوا جائے گا. تو اب انہوں نے ایک بیانیہ بنانا شروع کر دیا ہے کہ برف پڑے گی, گاڑیاں نہیں چلیں گی, سلیپری سڑکیں ہوں گی, نہانا مشکل ہوگا, دھونا مشکل ہوگا. اس لیے جناب جنوری کی جو انتخابات ہیں انہیں بھی کسی طرح سے آگے لے جایا جائے تاکہ مزید ٹائم گین کیا جائے, مزید ایک سپیس کریٹ کی جائے. اور اس ساری سپیس کا جو ابھی تک استعمال ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ صرف ایک میسو کریک ڈاؤن ہے جو کہ تحریک انصاف کے اوپر ہو رہا ہے. اور شاید خاقان عباسی صاحب بھی اسی طرح کی گفتگو کرتے ہوئے باقاعدہ سے محسوس ہوتے ہیں کہ جیسے جنوری میں انتخابات نہیں ہونے چاہیے, معاملہ اس سے آگے جانا چاہیے. ایک اور خبر ہے اور یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے, اور وہ خبر یہ ہے کہ جو بشیر میمن صاحب ہیں, جو سابق ڈی جی ایف آئی اے, پاکستان کی ایک پرومیننٹ ایجنسی کے پرومیننٹ ادارے کی پرومیننٹ شخصیت ڈی جی ایف آئی اے, انہوں نے نہ صرف نون لیگ جوائن کی ہے بلکہ نون لیگ کی جو ایک باقاعدہ سے ایک سینئر پوزیشن پر انہیں بٹھا دیا گیا ہے, اور ان کے نیچے نون لیگ کے تقریباً 25 سے 30 اہم ترین پرسنالٹیز کو ان کے نیچے لگا دیا گیا ہے. ان کے کنوینئر منعقد ہو گئے ہیں اور ان کی کچھ ذمہ داریاں بھی, کچھ اہم ترین ذمہ داریاں انہیں دے دی گئی ہیں. یعنی ڈی جی ایف آئی اے کو جنہیں پارٹی جوائن کیا کچھ گھنٹے ہوئے ہیں, یعنی چند دن ہوئے ہیں, انہیں ان لوگوں کے اوپر بٹھا دیا گیا جنہیں 20-25 سال ہو گئے پولیٹیکل پارٹی کو لیڈ کرتے ہوئے. اب اس کے اوپر بہت سارے سوالات پیدا ہو گئے. ڈی جی ایف آئی اے بشیر محمد صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں تو نواز شریف کا اتنا سا کارکن ہوں, نواز شریف تو کمال ہے, نواز شریف ملک کی تقدیر بدل سکتا ہے. تو پھر سوال یہ اٹھتے ہیں کہ جب یہ ایک اہم ترین ادارے کی سربراہ تھی اور اس دوران یہ عمران خان کے بارے میں بات چیت کرتے تھے یا عمران خان کے احکامات کو ماننے سے انہوں نے انکار کر دیا تھا, تو کیا اس کی وجہ یہ تھی کہ اندر سے نونیت ہے, یہ اندر سے اصل میں شریف خاندان سے بہت زیادہ محبت رکھتے تھے, لگاؤ رکھتے تھے, ان کے پالیٹکس سے بہت زیادہ اتفاق کرتے تھے, اس وجہ سے وہ اینٹائی عمران تھے, عمران خان کے, یعنی عمران خان کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں پاگل بندہ ہے, وہ پاگل بندہ عمران خان جس نے ملک کے ساتھ یہ کر دیا ہے. تو ایک بندہ جو کہ ایک اہم ترین پوزیشن کے اوپر موجود تھا, اس کے اوپر سوالات ہونے شروع ہو گئے کہ اس کی اس وقت کیا کریڈیبلٹی تھی, اس کی کیا ایک ان بائسنس تھی, اس کا کیا ایک کنڈکٹ تھا, اس کی کیا ایک کنٹریبیوشن تھا اس ادارے میں موجود ہوتے ہوئے کہ جناب وہ اب پولیٹیکل پارٹی جوائن کر رہے ہیں. یعنی اس سے پہلے ہم نے دیکھا بہت سارے ججز ریٹائر ہوتے ہیں اور نون لیگ انہیں اکموڈیٹ کرتی ہے. پھر نواز شریف صاحب کی بہت ساری تصویریں آ رہی ہیں جو چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ ہیں, اور یہ بھی خبریں مارکیٹ میں سرکولیٹ ہو رہی ہیں کہ میاں صاحب نے شاید اور بھی لوگوں کے ساتھ وعدے کیے ہوئے ہیں کہ آپ کو نوکریاں دیں گے, اور یہ نوازتے بھی ہیں, یہ خاندان نوازتا ہے. اگر آپ نے ان کے ساتھ کیا ہوا ہے, آپ نے تھمز اپ کیا ہوا ہے اور آپ نے کوئی نہ کوئی بینیفٹ دیا ہوا ہے تو یہ آپ کو نوازتے ہیں. پھر یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ بشیر میمن صاحب کو اچانک سے جو اتنا بڑا عہدہ دے کر اتنے لوگوں کے اوپر بٹھایا گیا ہے, اس کے کیا بنیادی وجوہات ہیں؟ کیا اس لیے کیونکہ بشیر محمد صاحب نے ان کے جو کیسز تھے شریف خاندان کے, اس دوران انہیں سپورٹ کیا ہے بہت زیادہ, اس دوران انہیں بہت سارا مفادات دیے ہیں. تو یہ ایک بڑا کوشچن ہے. یعنی جب نون لیگ حکومت میں تھی, شہباز حکومت, تو ان کا جو اپوزیشن لیڈر تھا اپوزیشن میں بیٹھ کر کہتا تھا میں مجھے پچھانو اور مجھے ٹکٹ دینا ہے. تو یہ پوزیشن ہے نون لیگ کی, اور یہ اس طرح سے دس از ہاؤ یہ ساری گیم کو لے کر چل رہے ہیں, دس از ہاؤ یہ ساری پاکستان کے اندر پالیٹکس کر رہے ہیں, اور یہ سارا ڈھکوسلا ڈرامہ اس ملک کے اندر لگا دیا گیا ہے. ایک اور خبر ہے, بجلی کی پر یونٹ 3 روپے مزید اضافہ کر دیا گیا ہے, یعنی بجلی اور مہنگی کر دی گئی ہے. لوگ آلریڈی بل نہیں دے سکتے, سڑکوں کے اوپر ہیں, کشمیر میں مار دھاڑ ہو رہی ہے. مجھے خود پتا ہے کشمیر کے, آپ وزیر اعظم کی صرف پریس کانفرنس سن لیں, کشمیر کے نوجوانوں کو دیکھ لیں, کشمیر کے مختلف شہروں میں اس وقت پولیس ہے اور ڈنڈے اٹھا کر سڑکوں کے اوپر موجود ہے, لوگ وہاں پر بل نہیں دے رہے, برکس نکل گیا ہے, تباہی نکل گئی ہے, لوگ اپنے بچوں کی بالیاں بیچ رہے ہیں, اور انہوں نے بجلی 3 روپے فی یونٹ پھر بڑھا دی ہے. جہنم بنا کر رکھ دیا انہوں نے پاکستان میں, پاکستان کو, اور عام آدمی کے لیے یہ ملک جہنم بنتا جا رہا ہے. یعنی یہاں پر وہ اپنی زندگی بہت مشکل ہے گزارے, یعنی اپنی جو اخراجات ہیں, جو بنیادی ضرورتیں ہیں, یعنی وہ پوری نہیں کر سکتے. تعلیم, روٹی شوٹی, اپنے گھر کے کرائے, اپنے گھر کے خرچے اور بجلی کا بل, یہ عذاب بن گیا اس وقت پاکستان کے لیے, اور یہ عذاب نگران حکومت میں بھی جاری ہے اور یہ مینٹین رکھے ہوئے ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.